अस्सलाम वालेकुम। उर्दू फॉर स्टूडेंट्स चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आप सबको अपने चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। चलें तो देखते हैं कि आज हम कौन सा सबक पढ़ेंगे। जी, आज हम बात करेंगे कहानी नवीसी की। मज़मून नवीसी, दरख्वास्त नवीसी के साथ साथ कहानी नवीसी भी तख्लीकी तहरीर का एक अहम हिस्सा है और कहानी लिखने के लिए आपको मुख्तलिफ़ चीज़ों के बारे में जानना और पता होना बहुत ज़रूरी है। कहानी नवीसी का क्या तरीक़ाकार है, ये आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। वीडियो को आखिर तक गौर से देखिए और इन तमाम चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए। चलें तो शुरू करते हैं। जी, सबसे पहले हम देखते हैं कि कहानी नवीसी का तरीक़ाकार क्या है, यानी कहानी कैसे लिखी जाती है और उसमें कौन कौन सी चीज़ें शामिल होती हैं। जब भी आपने कोई कहानी लिखनी है तो सबसे पहले आपने कहानी का खाका मुंतखब करना है, यानी कि आपने कहानी का एक स्केच बना लेना है। आपके जहन में एक स्केच होना चाहिए, एक खाका होना चाहिए कि आप किस बारे में कहानी लिखना चाहेंगे। उसके बाद कहानी के वाक़यात की तरतीब बनाएं। अगर हो सके तो किसी रफ़ पेज पर वाक़यात की तरतीब लिख लें ताकि आप बाद में उसको नीट करके आसानी से लिख सकें। फिर आपने ये देखना है कि आपने कहानी किस किस्म की लिखनी है। अखलाकी कहानी लिखनी है, सबक आमूज़ कहानी लिखनी है, या कोई मज़ाहिया या तख़य्युलाती कहानी लिखनी है। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप किस तरह की कहानी लिखना चाहते हैं। लेकिन अगर आपको किसी इम्तिहान में कोई आ रहा है टॉपिक तो फिर आपको उसी पर ही कहानी लिखनी पड़ेगी। जैसे अगर आपको मज़मून के लिए कोई अखलाकी कहानी लिखनी है तो फिर आप अखलाकी कहानी लिखोगे, आप उसमें मज़ाहिया या तख़य्युलाती कहानी नहीं लिख सकते। या अगर आपको इम्तिहान में ये सवाल आया है कि कोई तख़य्युलाती कहानी लिखें तो फिर आप उसमें अखलाकी कहानी नहीं लिख सकते, फिर आपने उसको तख़य्युलाती और बड़ा दिलचस्प बना के ही लिखना होगा। कहानी के उन्वान को ज़रूर मद्देनज़र रखा जाए, ख़ास तौर पर अगर आप इम्तिहान में कहानी लिख रहे हैं। अच्छा जी, कहानियों की मुख्तलिफ़ किस्में होती हैं। जैसे बच्चे बड़े शौक़ से कहानियाँ पढ़ते हैं, परियों की कहानियाँ होती हैं, जैसे ख़जाने की तलाश, या आप कह सकते हैं वीरान हवेली का राज, एक था राजा एक थी रानी। इस तरह की मुख्तलिफ़ कहानियाँ जो हैं वो बच्चे पढ़ते हैं और अपने जहन के मुताबिक उनमें चीज़ें शामिल करते रहते हैं। तो अगर आपको कोई तख़य्युलाती कहानी लिखने के लिए आ सकती है तो आप किसी राजा या रानी को जहन में रखते हुए उसकी कहानी लिख सकते हैं, या किसी महल को सामने रखते हुए कि उस महल में क्या क्या चीज़ें थीं, क्या क्या वाक़यात पेश आए, उस पर आप कोई तख़य्युलाती कहानी लिख सकते हैं। अच्छा जी, कहानी जिस किस्म की भी हो, चाहे वो अखलाकी कहानी हो, तख़य्युलाती हो या सबक आमूज़ कहानी हो, सबसे पहले आपने कहानी के किरदार मुंतखब करने हैं कि आपकी कहानी में किरदार कौन कौन से होंगे। क्या वो किरदार इंसानी किरदार हैं या कोई और किरदार हैं। और इंसानी किरदार में जो ज़्यादा आसान किरदार हैं आपके लिए वो बच्चे, वालिदैन, उस्ताद और शागिर्द वगैरह के किरदार हो सकते हैं। इन किरदारों के गिर्द बनी हुई कहानी आपके लिए लिखना आसान होगा। इसके बाद अगर आप जानवरों के ऊपर कोई कहानी लिखना चाहते हैं तो फिर आप जानवरों को ही किरदार बना सकते हैं, जैसे कि किसी बिल्ली या बंदर, हिरन वगैरह को किरदार बना सकते हैं। और इसी तरह अगर आप किसी की मदद करने के सिलसिले में कोई अखलाकी कहानी लिख सकते हैं तो आप उसमें किसी गरीब बच्चे का किरदार बना सकते हैं, किसी ऐसे ख़ानदान का किरदार बना सकते हैं जिनको मदद की ज़रूरत थी। तो आपकी कहानी के जो किरदार हैं वो बहुत मज़बूत होने चाहिए और आप वाज़िया तौर पर अपने किरदारों के बारे में लिखें कि आपकी कहानी में कौन कौन से किरदार हैं और वो किरदार उस कहानी में क्या करते हैं, और आपने ये सारी चीज़ें कहानी में ज़रूर बतानी हैं। अच्छा जी, उसके बाद बात आती है कहानी का मरकज़ी ख़्याल क्या होगा, यानी कि आप जिस उन्वान पर भी कहानी लिख रहे हैं उसका मरकज़ी ख़्याल क्या है। अखलाकी कहानी या तख़य्युलाती कहानी, सबक आमूज़ या मज़ाहिया कहानी, हर कहानी का कोई ना कोई थीम ज़रूर होगा, कोई ना कोई मरकज़ी ख़्याल ज़रूर होगा जो कि उसका मेन पॉइंट होगा। तो आपने मरकज़ी ख़्याल कहानी का ज़रूर सामने रखना है। जैसे कि अगर आप कोई अखलाकी कहानी लिख रहे हैं या सबक आमूज़ कहानी लिख रहे हैं तो आप उसमें बता सकते हैं कि बड़ों की नाफरमानी करने से क्या नुकसान होता है। अगर हम बड़ों की बात नहीं मानते तो उससे हमें क्या नुकसान पहुंचता है, और इसी तरह दूसरों की मदद करने से हमें क्या फ़ायदा होता है, क्या सवाब मिलता है
اور دوسروں کو ہماری مدد سے کیا فائدہ پہنچتا ہے، یہ کہانیوں کے مرکزی خیال ہوتے ہیں، تو ان کو ذہن میں ضرور رکھیں۔ اچھا جی، اس کے بعد کہانی کے واقعات کی ترتیب آپ نے ضرور مد نظر رکھنی ہے، یعنی کون سی بات کب پیش آئی اور کون سی بات پہلے تھی اور کون سی بات بعد میں پیش آئی، یہ آپ نے ایک ترتیب کا خیال ضرور رکھنا ہے۔ کہانی کا مناسب انداز میں آغاز کریں، پھر اس کے درمیانی حصے کے واقعات لکھیں اور پھر مناسب انداز میں اس کا اختتام کریں، اور کہانی کا اختتام جو ہے، اینڈنگ جو ہے، وہ بڑی اچھی سبق آموز، نصیحت آموز ہونی چاہیے تاکہ سب کو آپ کی کہانی پسند آئے۔ اچھا جی، اس کے بعد کہانی کا ماحول جو ہے وہ آپ نے ضرور بتانا ہے، یعنی کہ آپ کی کہانی کہاں پر شروع ہو رہی ہے، کہاں پر ختم ہو رہی ہے، اور وہاں پہ آپ نے کس چیز کا ذکر کیا ہے۔ وہ کسی گھر کی کہانی ہے، کوئی جنگل ہے، کوئی گاؤں ہے، شہر، یا کسی اسکول کی کہانی ہے، کس جگہ کی کہانی ہے، وہ پورا ماحول جو ہے وہ آپ نے اپنی کہانی میں بیان کرنا ہے۔ اور اسی طرح آپ نے وقت اور موسم کی تفصیل بھی اپنی کہانی میں ضرور شامل کرنی ہے۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کی کہانی جو ہے وہ لمبی ہو جائے گی اور آپ 4 سے 5 پیراگراف بہت آسانی سے لکھ سکیں گے۔ جیسے اگر آپ اسکول کی کہانی لکھنے لگے ہیں تو آپ اس میں بتا سکتے ہو کہ ایک دن میں اسکول گیا، صبح کا وقت تھا، سب بچے اسکول جا رہے تھے، اور پھر اس طرح آگے آپ اپنی کہانی کو بڑھا سکتے ہیں، پھر اسکول میں کیا واقعہ پیش آیا۔ اور اسی طرح اگر آپ کسی جنگل میں سیر کرنے گئے تھے، کسی گاؤں میں آپ رہتے ہیں، تو آپ نے اس جگہ کا، اس ماحول کا اور وقت کا ذکر ضرور کرنا ہے۔ اس سے آپ کی کہانی بہت دلچسپ اور بہت مزیدار ہو جائے گی اور آپ کو لکھنے میں بھی آسانی ہوگی۔ ان تمام اہم نکات کو کہانی لکھتے وقت اپنے سامنے ضرور رکھیے گا، اس سے آپ کہانی نویسی کے فن میں مہارت حاصل کر لیں گے۔ اچھا جی، جیسے مختلف عنوانات ہیں، یہ تصویر میں آپ کے سامنے اس لیے دکھا رہی ہوں تاکہ آپ کو یہ سمجھ آئے کہ جیسے اگر کوئی کسی مشکل میں پھنس گیا ہے، کسی بھی حادثے کا شکار ہو گیا ہے یا اس کو کوئی پریشانی پیش آ گئی ہے، تو کیسے آپ لوگ سب مل کر اس کی مدد کر سکتے ہیں۔ اور دوسروں کی مدد کرنا تو ویسے بھی بہت اچھی بات ہے، اس سے اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتے ہیں اور اللہ کی مخلوق بھی خوش ہوتی ہے۔ تو اخلاقی کہانی میں آپ دوسروں کی مدد کرنے کے ٹاپک پر کہانی بآسانی لکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مختلف کچھ کہانیاں ایسی ہوتی ہیں جس میں کہ آپ جانوروں کی مدد کرتے ہیں، کہ اگر کوئی بھوکا پیاسا جانور آپ کو ملتا ہے یا کوئی زخمی جانور آپ کو ملتا ہے، تو آپ نے یا اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر یا اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ مل کر اس کی کیسے مدد کی، اور وہ آپ کو کہاں پر ملا تھا، کیا واقعات پیش آئے، اس سے بھی آپ ایک بہت اچھی اور پیاری کہانی تخلیق کر سکیں گے۔ ان پکچرز پر جب آپ غور کریں گے تو خود بخود آپ کے ذہن میں ایک کہانی تخلیق ہونا شروع ہو جائے گی۔ ایسے ہی اگر کسی کو چوٹ لگ جائے یا آپ کو خود کوئی چوٹ لگ جائے تو کیسے دوسرے لوگ آپ کی مدد کرتے ہیں یا آپ کسی کی مدد کرتے ہو، اس سے بھی آپ ایک بہت اچھی کہانی بن سکتے ہیں۔ اچھا جی، امید ہے کہ آپ کو یہ چھوٹی سی ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور کہانی نویسی کے بارے میں یہ باتیں آپ کو پسند آئیں گی۔ اب جب بھی آپ نے کہانی نویسی کرنی ہے، کہانی لکھنی ہے، تو آپ نے اس ویڈیو کو ضرور دیکھنا ہے اور ان تمام اہم نکات کو اپنے سامنے رکھنا ہے۔ اس سے آپ کو کہانی لکھنے کے فن میں بہت زیادہ مہارت حاصل ہو جائے گی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب، شیئر اینڈ لائک ضرور کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے۔ اس طرح آنے والی ہر ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے گی۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔